इस बिजनेस में गेस्ट के मन के संशय, भय को दूर करना, इच्छाओं को जगाना और विश्वास जीतने को ही फॉलो अप कहते हैं। मुख्य सवाल: पहला, कंपनी भाग गई तो? दूसरा, मेरे पास पैसा नहीं है। तीसरा, मेरे पास समय नहीं है। चौथा, मुझसे 2 आदमी नहीं जुड़ेगा। पांचवा, मैं बहुत लोगों को नहीं जानता। छठा, मैं नौकरी करना चाहता हूँ, ये सब नहीं करूँगा। सातवां, मैं दूसरा कंपनी कर रहा हूँ। आठवां, दुनिया का सारा आदमी बन गया तो? नौवां, यह बिजनेस सेंचुरेट कर गया तो? टालने वाले सवाल: पहला, अगले महीने मिलो, जुड़ जाएंगे। दूसरा, 1-2 दिन बाद आना। तीसरा, पापा से भैया से पूछेंगे या बात करेंगे। चौथा, कुछ आदमी से मिलेंगे या पहले बात कर लेते हैं। पाँचवा, तुम्हारे सीनियर से मिलेंगे। छठा, पहले प्रोडक्ट देखेंगे। सातवां, तुम कितना कमाए हो, जरा चेक दिखाना। आठवां, कंपनी रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, पहले देखेंगे। नौवां, मेरा दोस्त भी एक कंपनी में जुड़ा था, 1 रुपया भी नहीं कमाया। 10वां, यह मेरे बस की बात नहीं है या मैं इस योग्य नहीं हूँ। 11वां, मैं फील्ड में जाकर या सेल्समैन टाइप काम नहीं कर सकता। ये अनुभव के आधार पर लिखे गए हैं। विशेष परिस्थितियों में इसका उत्तर बदल सकता है। कुछ उदाहरण नीचे दिए जा रहे हैं। यह समय और परिस्थितियों में अपने विवेक से उत्तर देने का अभ्यास करें। प्रश्न: कंपनी भाग गई तो? उत्तर: का में। यह तो सिर्फ संशय है, इसका उत्तर न देकर उल्टा प्रश्न करें। मान लें कोई टीवी की कंपनी इकाई, दहाई, सैकड़ा, 1000, 10,000, 50,000 टीवी सेट बेचा। प्रति सेट उसने 2,000 रुपया कमाया है। क्या वह आगे बेचना चाहेगा या बंद करना चाहेगा? इसका उत्तर मिलेगा, वह आगे भी टीवी बेचना चाहेगा। हम भी टीवी, कपड़ा, बर्तन, कुकर, घड़ी इत्यादि बेचते हैं, तो हम आगे बेचना चाहेंगे या बंद करना चाहेंगे? उत्तर मिलेगा, बेचना चाहेंगे। प्रश्न का हल अपने आप हो जाएगा। यह चिंता का नहीं, चिंतन का विषय है। उत्तर का: क्या आप बता सकते हैं कंपनी भागेगी क्यों? आपके इस सवाल का उस व्यक्ति के पास कोई सही उत्तर नहीं होगा। वे सिर्फ इतना ही कह सकता है कि बहुत सारा तो कंपनी भाग गया था, सब लोग एक दिन जुड़ जाएगा तो फिर कोई बचेगा नहीं। फिर कोई बचेगा ही नहीं। सर्वप्रथम आप उस व्यक्ति को बताइए, कोई कंपनी भागती या बंद नहीं होती, उसके एसोसिएट्स काम करना बंद कर देते हैं और एसोसिएट्स के काम बंद करने का मुख्य कारण मासिक कुछ पैसा नहीं मिलता, टीम लीडर का अभाव, लिमिटेड कंपनी का ना होना, उत्पाद महंगा होना जिसे खरीदने में सक्षम न हो। आप बता सकते हैं, ये सारी खूबियाँ हमारी कंपनी में है, जो लिमिटेड भी है। यही प्रति महीने कुछ न कुछ 1% टर्नओवर आता है। यहाँ टीम लीडर जैसे रवि जोशी, दिनेश नेगी, शिवेंद्र सर, चिंटू मनीष के बारे में बता सकते हैं। यहाँ उत्पाद काफ़ी सस्ता और उपयोगी है।
جس سے دوسری کوئی بھی کمپنی اس کے برابر میں نہیں آ سکی ہے۔ ہماری کمپنی پروڈکٹ کو بکری کراتی ہے جس میں اس کا فائدہ ہوتا ہے، اتح کمپنی پروڈکٹ کو زیادہ سے زیادہ بکری کروانا چاہے گی، نہ کہ بند کر دے گی۔ ہماری کمپنی ایک لمیٹڈ کمپنی ہے جس میں شیئر ہولڈر ہیں تتھا وترک ہی کمپنی چلاتے ہیں، جو کبھی کمپنی کو بند نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ اتنے سارے لوگ اپنا خود کا نقصان نہیں کر سکتے ہیں۔ پرشن دوسرا، میرے پاس پیسہ نہیں ہے۔ اتر: دوستوں، ہم جس سماج میں جیتے ہیں اسے تنگی کا سماج کہتے ہیں۔ جب ایک بچے کا جنم ہوتا ہے اس وقت اگر 10,000 روپے کی ضرورت ہے تو اس کے پتا کے پاس صرف 6,000 روپے ہوتا ہے۔ 4,000 روپے کا وہ جگاڑ کرتا ہے۔ اس کی اسکول فیس 500 روپے میں 200 روپے جگاڑ کرنا پڑتا ہے۔ بیٹی کی شادی میں 3 لاکھ کا خرچ ہے تو 2 لاکھ اپنا ہوتا ہے، 1 لاکھ دوستوں رشتہ داروں سے جگاڑ کرنا پڑتا ہے۔ زمین خریدنے کے لیے 2 لاکھ چاہیے تو 1.5 لاکھ ہوتا ہے، 50,000 روپیہ جگاڑ کرنا پڑتا ہے۔ بیماری ایوم اسپتال میں 20,000 چاہیے تو 8 سے 10,000 جگاڑ کرنا پڑتا ہے۔ مر جانے پر آگ دینے کے لیے بھی جگاڑ کرنا پڑتا ہے۔ شرادھ میں 50,000 چاہیے تو 30,000 روپیہ جگاڑ کرنا پڑتا ہے۔ دوست، جہاں جنم سے مرن تک جگاڑ کرنا پڑتا ہے وہاں آپ کیسے سوچتے ہیں کہ ویوسائے شروع کرنے کے لیے 2,680 روپیہ بینک پاکٹ یا گھر میں ہوگا؟ گھر آئیں، تلاش کریں، 500 1500 روپے گھر میں ہوگا، باقی جگاڑ سے ہی شروعات ہوگا۔ 99 لوگ ایسے شروعات کرتے ہیں۔ اتر: اس ویکتی سے الٹا سوال کریں کہ اس کا عمر کیا ہے۔ جواب ہوگا 20 یا 30 سال۔ اس سے پوچھیں 30 سال جو بھی اس کا عمر ہے 4,000 نہیں ہے کوئی بات نہیں۔ 4,000 نہیں ہے کوئی بات نہیں۔ 50 سال کی عمر میں بیٹی کی شادی کرنی پڑے گی، اس وقت کیا کہو گے؟ بہت دقت ہے، بہت پریشانی ہے، ویسے پیسے نہیں ہیں، کیا کر سکتے ہیں؟ کام چلے گا؟ نہیں، ڈر گئے۔ دوست، پیسہ نہیں ہے وہی کارن ہے کہ آپ کو یہ بیپار کرنا ضروری ہی نہیں مجبوری بھی ہے، کیونکہ یہی بیپار ہے جو کم یا نہ کے برابر پونجی میں شروعات کی جا سکتی ہے۔ 4,000 روپیہ نہیں ہے تو نوکری کرنے کے لیے لاکھ کہاں سے لاؤ گے؟ 4,000 روپیہ نہیں ہے تو بیپار کرنے کے لیے 50,000 کہاں سے لاؤ گے؟ نوٹ: دوست، تو پھر بیٹی کی شادی کے لیے 3 لاکھ کہاں سے لاؤ گے؟ چنتن: ایسے حالات نہ آئے اس کے لیے ابھی سے RL پریوار کے ساتھ کام شروع کر دینا چاہیے۔ اتر: جیسے اناج اپجانے کے لیے اناج ہی بونا پڑتا ہے اسی طرح پیسہ کمانے کے لیے تو لگانا ہی پڑے گا۔ کمانے کے لیے پیسہ تو لگانا ہی پڑے گا۔ آپ کہتے ہیں تو میں مان لیتا ہوں کہ آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، پر ذرا سوچیے، جب آپ کو اپنے بچوں کو اسکول میں داخلہ کرانا ہوتا تو کیا کہہ سکتے ہیں پیسہ نہیں ہے؟ دہیج دینا ہوتا تو کہہ سکتے ہیں کہ پیسہ نہیں ہے؟ کسی کا علاج کرنا ہو تو کہہ سکتے ہیں کہ ڈاکٹر سے کہ پیسہ نہیں ہے؟
दोस्त, यह उम्र में आपके पास अपना बैंक अकाउंट खाली है। आप हर छोटी बड़ी इच्छा के लिए दूसरों पर आश्रित रहते हैं क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है। पर आखिर कब तक? जब तक आप कमाना नहीं शुरू करेंगे तब तक आपके पास पैसा होगा भी कैसे? नोट: काम करोगे तो दिक्कतें आएंगी पर पैसा भी होगा। बिना मेहनत के दुनिया में कब क्या मिला है किसको?